आफाक अहमद का बड़ा ऐलान। आफाक अहमद को रैली की इजाजत क्यों मिली? कराची को किसने ठेके पर दे दिया? हाफिज नईमुर रहमान को धमकियां कौन दे रहा है? इंटरनेट सर्विस कब और कहां बंद होगी? 9 फरवरी की सुबह से सफाई शुरू। 9 मई से 9 फरवरी तक क्या हुआ और क्या होगा? वफा परस्त आजाद उम्मीदवारों की गिरफ्तारी के लिए छापों का सिलसिला जारी। 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से इमरान खान का इश्तहार सिर्फ यूट्यूब चैनल पर। ये किसने कहा कि इस दफा रिकॉर्ड वोटिंग होगी? कराची से 16-17 नशिस्तें कौन हासिल करने का दावा कर रहा है? नवाज शरीफ की हुकूमत आई तो फिर धरने शुरू हो जाएंगे। फौज आ गई, कहां बल्ले की वापसी। आजाद उम्मीदवारों का निशान एक मकबूलियत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साहबात के साथ। नाज़रीन, सबसे पहले तो मेरी आपसे यही गुजारिश होगी कि आप थिंक टीवी HD चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। और इंशाल्लाह हमारी ये कोशिश होगी कि कराची की सियासत के हवाले से और जो इंतखाबात हो रहे हैं उस हवाले से भी आपको जो है वो जो भी ब्रेकिंग न्यूज़ हो, जो भी इत्तलात हों, वो आप तक हम पहुँचें और सबकी खबरें आप तक पहुँचें। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो ज़ाहिर है हमने आपको ये बताया था और सब जगह यही बात चल रही थी कि MQM हकीकी के चेयरमैन आफाक अहमद ने जो ऐलान किया था कि वो 6 फरवरी को मज़ार कायद पर कोई अहम ऐलान करेंगे। उनके इस ऐलान से जो है लोगों को बड़ी तवक्कात हो गई थी और लोग बड़ा इंतज़ार कर रहे थे कि आखिर वो ऐलान क्या करने वाले हैं। और जो उन्होंने अपने इस ऐलान के हवाले से 2 रोज़ कबल कहा था कि वो ऐलान जो होगा उसमें वो ज़ाहिर है कि महाजिर कौम को जो है पैगाम देंगे कि वो अपना वोट जो है सिर्फ महाजिर उम्मीदवारों को दें और वो महाजिर उम्मीदवार जो महाजिर नज़रिए पे डटे हुए। तो उससे अच्छा फिर उन्होंने ये भी वाज़ेह तौर पे कहा था कि चाहे वो महाजिर उम्मीदवार आज़ाद उम्मीदवार कोई वफा परस्त हो यानी लंदन से उनका ताल्लुक हो या वो MQM पाकिस्तान के हो, लेकिन वो महाजिर नज़रिए पे डटने वाले हों तो वो जो है उनको वोट दिया जाए। तो और एक ये भी उनके बारे में ज़ाहिर है कि वो जो ऐलान था उससे ये बड़ी गलतफहमियाँ या यूँ कहना चाहिए कि जो कयासाराइयाँ थी वो ये की जा रही थी कि आफाक अहमद शायद 6 फरवरी को जो ऐलान करेंगे वो जितने आज़ाद उम्मीदवार हैं MQM इंटरनेशनल सेक्रेटेरिएट की जानिब से उनकी जो है वो हिमायत का ऐलान करेंगे। लेकिन रैली जो है वो आफाक अहमद साहब ने ज़रूर निकाली आज। और वो रैली जो है लांडी से निकल के मुख्तलिफ इलाकों, फिर फिडल एरिया और फिर लाइन्स एरिया, फिर शार कायदीन और मज़ार कायद के करीब भी पहुंची और जहां आफाक अहमद साहब ने ख़ताब किया। लेकिन उनके पूरे ख़ताब में वो जो ऐलान था जिसका लोग इंतज़ार कर रहे थे या जिस हवाले से जो कयासारियाँ की जा रही थी वो ऐलान तो नहीं हुआ। लेकिन उन्होंने ये ज़रूर ऐलान किया कि महाजिर उनकी रेड लाइन है। उन्होंने कहा कि वो महाजिरों की खिदमत का जो उनका मिशन है वो जारी रखेंगे। आफाक अहमद ने जो ख़ताब किया उसमें उनका कहना था कि आप देखेंगे कि इस वक्त सबको पता है कि सियासत में क्या चल रहा है, आप सब देख रहे हैं। और आज़ाद उम्मीदवार उनका कहना था कि अगर जीतेंगे तो वो जीत कर आखिर कौन सी पार्टी में शामिल होंगे। तो उन्होंने इस खदशे का भी इज़हार किया कि ज़ाहिर है कि वो जो सबसे बड़ी जो ख़रीद व फरोख्त करने वाली जमात है पीपल्स पार्टी, उसका उन्होंने इस तरह तो नाम नहीं लिया, लेकिन उनका कहना था कि वो पीपल्स पार्टी में क्यों जाएंगे। और यह है कि उन्होंने 12 खदशा जाहिर किया कि वो पीपल्स पार्टी में जा सकते हैं। लेकिन वो जो उनका बड़ा ऐलान है, उनका बड़ा ऐलान वो तो नहीं हुआ कि उन्होंने उन आज़ाद उम्मीदवारों की हिमायत का ऐलान किया, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर ऐलान कर दिया कि जो उम्मीदवार आज़ाद उम्मीदवार जो महाजिर नाम पर जीते हैं उनके लिए MQM हकीकी के दरवाजे खुले हैं, आफाक अहमद के दरवाजे खुले हैं। और वो अगर कोई पार्टी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो MQM हकीकी जो है ज्वाइन कर सकते हैं। MQM हकीकी उन्हें खुशामदीद कहेगी। तो ये भी एक बहुत बड़ी पेशकश जो है उन्होंने आज़ाद उम्मीदवारों को कर दी है। लेकिन कहा जाता है कि उनको जो ऐलान करना था शायद वो ऐलान जो है उनको करने से यानी या कहा जाता है कि या तो उनको रोक दिया गया है या उन्होंने खुद गुरेज किया है।
لیکن اصل لوگ یہی سوال کر رہے ہیں کہ بھائی وہ جو اعلان کرنا چاہتے تھے انہوں نے نہیں کیا، تو اس کا مطلب لوگ اپنی طرف سے اس کا مطلب بھی نکال رہے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید آفاق احمد صاحب کو بھی کوئی آفر، کوئی پیشکش کر دی گئی ہے کہ جناب جو الیکشن ہو رہے ہیں اس میں آپ کو بھی ایک آدھ سیٹ دلوا دی جائے گی، آپ فکر نہیں کریں. شاید آفاق احمد اس لیے لیکن لوگ کہتے ہیں نہیں، آفاق احمد کا جو ایک مزاج ہے اس کے یہ بالکل برخلاف بات ہے. انہوں نے کوئی اس طرح کی پیشکش جب ماضی میں نہیں قبول کی تو اب وہ کیا قبول کریں گے. لیکن بہرحال کوئی نہ کوئی بات تو ہے. اور بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ دال میں کالا ہے، اور بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ دال میں کالا نہیں بلکہ پوری دال ہی کالی ہے. آخر آفاق احمد جو یہ کہہ چکے تھے کہ وہ بڑا اعلان کرنے جا رہے ہیں اور بڑی توقعات اس سے وابستہ ہو گئی تھی، تو وہ بڑا اعلان انہوں نے اس بڑے انداز میں نہیں کیا. بہرحال انہوں نے جو اعلان کیا اس کے مطابق انہوں نے یہی کہا کہ جو بھی جو آزاد امیدوار ہیں وہ اگر شامل ہونا چاہتے ہیں کسی بھی جماعت میں تو وہ ان کی جماعت جو ہے وہ ان سے دروازے کھلے، وہ شامل ہو سکتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ مہاجر ان کی ریڈ لائن ہے اور ہمیں اس ریڈ لائن کی لاج رکھنی ہے. اور ان سے کہا ہے جو آزاد امیدوار جیتے ہیں مہاجر کے نام، ان سے کہا ہے کہ مہاجر جو آزاد امیدوار ہے وہ اس ریڈ لائن کی لاج رکھیں. تو بہرحال مختلف باتیں، مختلف تبصرے کہ جناب آفاق احمد صاحب سے شاید فیصلہ جو ہے وہ تبدیل کرا دیا گیا ہے، فیصلہ انہوں نے تبدیل کر لیا ہے، یہ اصل بات کہنے سے ان کو روک دیا گیا ہے. جبکہ ان کا بڑا اعلان جو کرنا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں جو اعلان کروں گا اس سے کراچی کی یا سندھ کے شہری علاقوں کی سیاست جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گی. تو خیر وہ اعلان تو نہیں ہو سکا، لیکن اب اس کے نتیجے میں دیکھتے ہیں کہ 9 فروری کو جو آزاد امیدوار ہیں وہ الیکشن جیتنے کے بعد کیا فیصلہ کرتے ہیں. اور آفاق احمد کی جو پیشکش ہے ایم کیو ایم حقیقی میں شامل ہونے کی وہ قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. اور یہی بتایا جاتا ہے، ہم نے کل بھی آپ سے کہا تھا کہ شاید وہ کوئی پریس کانفرنس بھی کرنا چاہتے تھے، وہ نہیں کر سکے، کل کوئی رکاوٹیں آئیں. بہرحال اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر ان کو، چونکہ ان کو کسی بھی پوری انتخابی مہم چلانے کی اجازت نہیں دی گئی، جلسے کی انہوں نے بار بار درخواستیں دی متعلقہ ڈپٹی کمشنر کو، ان کو جلسے کی اجازت نہیں دی گئی، اور وہ یہ بات خود کہتے رہے کہ جناب نہیں اجازت دی گئی جلسوں کی. تو یہ ریلی کی اجازت کیسے مل گئی؟ یہ بہت بڑی بات تھی کہ جب انہیں جلسے کی اجازت نہیں ملی اور انہیں کسی قسم کی انتخابی سرگرمی کی اجازت نہیں ملی، تو یہ اتنی بڑی ریلی وہ کیسے انہوں نے نکال دی. تو یہی کہا جاتا ہے کہ ان کو اگر ریلی کی اجازت بھی ملی ہے تو یقیناً وہ کسی شرط پہ ملی ہے، کسی یقین دہانی پر ملی ہے. تو بہرحال انہوں نے ریلی بہت اچھی نکالی، اور اس کی جو فوٹیجز آئی ہیں اس میں یہی نظر آتا ہے کہ بڑی تعداد میں جو ہے وہ شرکاء اس میں موجود ہیں اور مہاجر پرچم لیے ہوئے ہیں اور وہ نعرے لگا رہے ہیں. اور بعض تبصرہ نگار اور تجزیہ کار بالکل یہ کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں پاکستان میں فیصلہ بدلنے کی جو روایت ہے، فیصلے تبدیل ہونے کی جو روایت ہے وہ کوئی نئی نہیں ہے، تو پرانی ہے. یہی لوگ اس کی مثال یہ بھی دیتے ہیں کہ 2018 کے الیکشن میں کیا فیصلے تھے، اور آج 2024 میں جو ہے وہ سارے فیصلے جو ہے بدل گئے اور اس کا الٹ ہو رہا ہے. تو یہاں سب کچھ ہو سکتا ہے. تو آفاق احمد کا جو ہے بیان یا جو بھی ان کا اعلان وہ اگر تھوڑا سا ادھر ادھر ہوا ہے تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہاں تو بہت ساری چیزیں ادھر ادھر ہونے میں دیر نہیں لگتی. ایک اور بات کہ کہا جاتا ہے کہ کراچی جو ہے وہ ٹھیکے پر دے دیا گیا ہے. تو یہ بات جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان صاحب نے مسلم لیگ نون پر طنز کرتے ہوئے کی ہے کہ کراچی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو ٹھیکے پر دے دیا گیا ہے. تو یہ ان کا طنز غالباً ایم کیو ایم پاکستان کی طرف بھی ہے کہ جس طرح ایم کیو ایم پاکستان کے امیدوار کے حق میں شہباز شریف نے جو ہے دستبرداری کا اعلان کیا تھا، اور وہ ظاہر ہے کہ پوری مسلم لیگ نون جو ہے اس نے پورے ملک میں کمپین چلائی ہے، پنجاب میں بھی، کے پی کے میں بھی، بلوچستان میں بھی، لیکن سندھ جو ہے اور کراچی جو ہے انہوں نے آنے کی زحمت نہیں کی. تو اس حوالے سے بھی یہ بات کی جا رہی ہے، حافظ نعیم الرحمان صاحب کا اشارہ ہے کہ کراچی جو ہے مسلم لیگ نون کو ٹھیکے پر دے دیا گیا ہے. اور حافظ نعیم الرحمان صاحب نے جو بلاول کا جو بیان ہے اس کو جو ہے وہ ان پر دھمکیاں دینے کا الزام لگایا ہے کہ وہ جس طرح کراچی کے لوگوں سے ووٹ مانگ رہے ہیں تو وہ باقاعدہ دھمکا رہے ہیں. یہ حافظ نعیم الرحمان صاحب نے. دوسری جانب جو انٹرنیٹ سروس کی جو قیاس آرائیاں تھیں کہ وہ بند کر دی جائے گی، تو اس پر ایک بڑا دلچسپ جو ہے وہ عدالت میں بھی جب جو لوگ گئے کہ انٹرنیٹ سروس جو بند کی جا رہی ہے، تو عدالت کے جج نے جو ہے ان سے کہا کہ ہمارا انٹرنیٹ نہیں چلتا، آپ بات کر رہے ہیں. تو یہ جج کی جانب سے کہا گیا کہ
इंटरनेट तो हमारा भी नहीं चलता, और उनका ये भी कहना था कि इलेक्शन के बाद ये ठीक हो जाएगा। तो ये इसको बड़ा जुमानी करार दिया जा रहा है। तो दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर दाखिला जो हैं गौहर एजाज साहब, उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा है कि इंटरनेट सर्विस जो है बंद नहीं होगी, लेकिन अगर कहीं इस तरह के हालात पैदा हो और किसी ने दरख्वास्त की, किसी सूबे ने, किसी इलाके में कहीं इलेक्शन कमीशन ने जो है अगर कहा कि जी यहाँ हालात जो है बहुत ज़्यादा ख़राब है या हसास नौयत के हैं, तो उन्होंने अगर दरख्वास्त की तो बंद की जाएगी। जबकि पंजाब के जो निगरान वज़ीर आला हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा है कि इंटरनेट सर्विस बंद नहीं होगी। और जो KPK के जो एक निगरान वज़ीर है उनका ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर कहीं ज़रूरत पड़ी तो इंटरनेट सर्विस जो है वो देखा जाएगा बंद करने के मामले पर। तो एक तो ये, दूसरी जानिब पंजाब के जो निगरान वज़ीर आला हैं उन्होंने ये कहा है कि 9 फरवरी की सुबह से सफाई शुरू हो जाएगी। किसकी सफाई? जो पूरे सूबे में जो बैनर, पोस्टर, झंडे और तस्वीरें जो लगी हुई है वो सफाई शुरू। बड़ा अच्छा ये उनका ऐलान है कि ज़ाहिर है जब 8 फरवरी को इलेक्शन हो जाएंगे तो 9 से ये सफाई, लेकिन इस किस्म का ऐलान सिंध हुकूमत की जानिब से नहीं किया गया। तो ये सफाई तो यहाँ तो ये रिवायत है कि वो बैनर, झंडे जो है वो मेरा ख्याल है कि 2018 के भी आज तक लगे हुए, बल्दियाती इलेक्शन के भी आज तक लगे हुए, तो वो भी उतारने की और सफाई की जो है वो अभी तक उनको तौफीक नहीं हुई है। दूसरी जानिब जो 9 मई से 9 फरवरी तक का जो सफ़र है वो बताया जाता है कि जिस तरह 9 मई का एक सानिया हुआ और जिस तरह PTI के खिलाफ जो है क्रैकडाउन हुआ और जो अब तक की सूरत हाल है, 9 मई के नतीजे में जो है इमरान खान साहब जो है वो जेल में सज़ा भुगत रहे हैं और PTI जो है वो इलेक्शन से बाहर हो गई है। उनका जो निशान है बल्ला वो उनसे ले लिया गया और उनको आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन हिस्सा लेने आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन में हिस्सा लेना पड़ा है। लेकिन PTI ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू कर लिया है बल्ले की वापसी के लिए और उनको बाकायदा समाज के लिए जो है अदालत ने जो उनकी दरख्वास्त कबूल, उनकी जो अपील है वो कबूल भी कर ली है। तो बहरहाल देखते हैं कि बल्ले की वापसी इलेक्शन के बाद होगी और इसके बाद भी दायरे बहुत सारे मामला अभी बाकी हैं, मखसूस नशिस्तों के और आज़ाद उम्मीदवारों की किसी एक जमात में शामिल होने के। तो अगर बल्ले की वापसी हो जाती है, PTI बाकायदा एक जमात के तौर पर अगर तस्लीम कर ली जाती है तो बिल्कुल जो आज़ाद उम्मीदवारों को ज़ाहिर है कि वो जो कहा जा रहा था कि 3 छोटी जमातें उनमें से किसी एक में उनको शामिल होना कहा जाएगा तो शायद वो ज़रूरत ना पड़े। दूसरी जानिब हम आपको ये बताते चले कि जिस तरह जो इंतखाबी मुहिम चल रही है जो आज ज़ाहिर ख़त्म हो चुकी, लेकिन जो टेलीविज़न के ऊपर मुहिम चल रही है बहुत बड़ी जो तशहीरी मुहिम है, इश्तिहारी मुहिम है, मुस्लिम लीग नून की है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, या तीसरे नंबर पर जो है बल्कि बराबर की मुहिम है वो भी जमात इस्लामी की है। लेकिन जो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब उनकी जो मुहिम है वो ज़ाहिर है कि नेशनल मीडिया पे तो उनका नाम भी बड़ा मुश्किल से लिया जाता है या कोई उनकी इंतखाबी मुहिम नहीं है। तो उनकी जो इंतखाबी मुहिम है, उनके जो इश्तिहार हैं, जो पब्लिसिटी है, वो उनकी जो इमरान खान साहब का जो ख़ताब है, जो वोटरों से जो उनको अपील कर रहे हैं वो यूट्यूब चैनल पर उनका इश्तिहार चल रहा है। बहुत सारे यूट्यूब चैनल जो ज़ाहिर है कि यहाँ से जो पॉलिटिकल प्रोग्राम करते हैं या जो भी यूट्यूब चैनल है उनका इश्तिहार जो उन पे चल रहा है, लेकिन नेशनल मीडिया पे जो है वो 3 जमातें जो हैं वो छाई हुई। फिर जो खुर्रम शेर जवान साहब हैं उन्होंने जियो TV के प्रोग्राम में ये कहा है कि इस दफ़ा जो वोट पड़ेगा आप देखिएगा कि वो सब रिकॉर्ड तोड़ देगा और बहुत ज़्यादा जो है वो वोटर निकलेगा और वोट देगा, ये उन्होंने उम्मीद जाहिर की है। और ये भी कहा है कि वो ये भी उम्मीद जाहिर की है, बल्कि दावा किया उन्होंने शेर जवान साहब ने कि कराची से वो 16-17 नशिस्तें जो है वो निकाल रहे हैं। तो ये भी बहुत बड़ा दावा है, जबकि वो 2018 के इलेक्शन में 14 नशिस्तें उन्होंने ली थी और वो कहा जा रहा था कि वो ज़बरदस्ती दिलाई गई थी। तो अब देखना है कि ये शेर जवान साहब का जो दावा है वो कहाँ तक दुरुस्त साबित होगा। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो साहब ने जो बहुत ज़्यादा मोर्चा लगाए हुए हैं नवाज शरीफ साहब के ऊपर और मुख्तलिफ दायरे उन पर मुख्तलिफ तरह की बातें वो कर रहे हैं, बड़े आड़े हाथों उन्हें लिए हुए। उनका ये कहना है कि नवाज शरीफ अगर आए तो फिर धरने होंगे। अब उन्होंने ये नहीं बताया कि वो धरना कौन देगा, धरने कौन सी सियासी जमात देगी, खुद पीपल्स पार्टी देगी या कोई और जमात देगी। तो बहरहाल ये एक सूरत हाल है, लेकिन कहा तो यही जाता है कि 8 फरवरी के बाद जो है वो ये सारी जो जितनी भी एक महाजारी की कैफियत है पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान, ये जो लफ्ज़ी गोलाबारी है ये ख़त्म हो जाएगी और 8 फरवरी के बाद जो है मुफाहमत का एक नया दौर शुरू होगा हुकूमत साजी के लिए।
اور ممکن ہے کہ مل کر حکومت بنائیں. بہت ساری جماعتیں ظاہر ہے اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہے. اور ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ظاہر پولنگ اسٹیشن پہ جو ہے تمام تر انتظامات مکمل ہو گئے، اور جو فوج کو جو ظاہر ہے کہ آنا تھا وہ فوج جو ہے جہاں پہنچنا تھا جو پولنگ اسٹیشنوں کے قریب، کیونکہ ابھی تک یہی فیصلہ ہے کہ فوج جو ہے وہ پولنگ اسٹیشنوں کے باہر رہے گی تاکہ امن و امان کی کسی قسم کی صورتحال پیدا نہ ہو. لیکن اگر کہیں کوئی بہت زیادہ حساسیت کا ماحول ہوا، بہت زیادہ کوئی کشیدگی اور الیکشن کمیشن نے اگر کہا تو فوج وہاں بھی جا سکے گی. تو بہرحال فوج پولنگ اسٹیشنوں کے باہر جو ہے وہ امن و امان کے انتظامات سنبھالنے کے لیے موجود ہے. ایک اور جو بات ہم یہاں آپ سے کہیں کہ ایک جو انتخابی نشان ہے، اچھا پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں آزاد امیدوار، ان کو مختلف نشانات ملے ہیں، اور بعض نشانات تو ایسے ہیں کہ وہ خود انہیں قبول کرنے کو تیار نہیں تھے، جس پر ان کا بڑا مذاق جیسے بنایا جا سکتا تھا، ایسے نشانات ہیں. لیکن جو دوسرے جو آزاد امیدوار ہیں جن کو وفا پرست قرار دیا جاتا ہے، ان کو جو زیادہ تر جو انتخابی نشان ملے وہ اے کا الفابیٹ اے کا نشان ملا ہے. اور تو یہ نشان جو ہے اس وقت خاصا مقبول ہو رہا ہے. ان کو تالا چابی کا بھی نشان ملا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی جو مقبولیت ہے وہ 8 فروری کو بھی کسی کام آتی ہے یا نہیں آتی. اور وہ جو مفاہمت کا ماحول ہم نے آپ سے کہا، تو اس حوالے سے بڑا اہم ایک ٹیلی ویژن شو میں جو لطیف کھوسا، جو پہلے کبھی پیپلز پارٹی کے تھے، پنجاب کے گورنر بھی رہ چکے، انہوں نے کہا کہ اگر اس طرح کی کوئی صورتحال ہوئی، اگر ضرورت پڑی تو وہ پیپلز پارٹی سے کے ساتھ جا سکتے ہیں یا ان کے ساتھ اتحاد کر سکتے ہیں، یا کوئی مفاہمت کی بات ہو سکتی ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے. تو ناظرین، یہ ہماری آج کی گفتگو. اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت دوں، میری آپ سے یہی گزارش ہوگی کہ آپ تھنک ٹی وی ایچ ڈی چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور لائک کریں. اس کے ساتھ ہی آج کی نشست سے صابر علی کی اجازت. اللہ حافظ. چینل تھنک ٹی وی ایچ ڈی کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں. شکریہ.